اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت بن حسن صلواتک علیہ وعلا آبائہ فی حاضر سخت وفی کل سا ولیوں وحافظوں وقائدوں وناصرا ودلیلوں وعینا انتاؤ تسکنہو ارزقاتوا وَتُمَتِعَهُ فِيَا طَوِيلًا بِرَحْمَتِكَ يَا أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ بلند صلوات سارے صاحبان الہی صاحب الزمان بے ظہوری تاجل فرما میرا اللہ عزت ولی العصر صدقہ وقت دے امام اور ساڑھے درمیان روابط نو بحال فرما وقت دے امام اور ساڑھے درمیان فاصلہ مختم فرما میرا اللہ عزت ولی العصر کا صدقہ بانیان دے خرچہ اخراجات اپنی بارگاہ وچ ایک مجلس جڑی منعقد کی ہے اپنی بارگاہ قبول و منظور فرما مالک اللہ ساڑھے در رحم فرما مومنان دے گناہ کبیرہ و صغیرہ معاف فرما ماشاءاللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم اللہم صلی علی محمد وآل محمد آواز بلند تر صلوات مانگتے ہیں ماشاءاللہ اکبر دیاں
पिया मावा पांदी चौथी सत सुनिए पाकिर दे प्यो दी आयो बददा तुन केड़ा हाल सुनावा बद कुछ दे प्यो दे हायो कातिल तू कित बैन दी कबार बना। बस 2 लफ्ज़ मज़ाहिब दे अज़ादारो 2 लफ्ज़ मुसाहिब दे परसा टाइम की किल्लत का मसला है थोड़ा बस अज़ादारो नहीं पढ़ता कि वे रूह परवाज होया बस वो जाते आ गया जिथा कड़िया ने हत्था ते सैयदुल साजिदीन सलालतुल वसीयीन दे कड़िया ने हत्था ते कटे होया बाबे दा सर आया इमाम हुसैन दे सर मुबारक ते ज़रबा लगी हुई आबरू कटे हुए अखां जख्मी दंदान मुबारक शहीद ते वेखन अल्लाह पुत्र सज्जाद बस वैन दे करीब आ गया वेखन अल्लाह पुत्र सज्जाद सैयदा दे बाबा शाम दा कैदी मिलना है सैयदा दे अखां को बुढ़ड़ा पुत्र मिलना है इमाम हुसैन अखां खोलिया वेख्या क्या है कड़ियल जवान दी दाढ़ी सफेद नजर आई है सैयदा दे हाय सज्जाद जवानी विच बुढ़ड़ा हो गए इमाम आदे बाबा 10 मुहर्रम दा दिया अकबर जीन ते लड़दा वदा जे तई अकबर जीन ते रिया तोड़ी दाढ़ी स्याही अकबर जीन तो जणिया वाली दाढ़ी सफेद सैयदा दे सज्जाद मेरी मजबूरिया मैं अकबर दे सीने चो नेजा कड़िया वो इस इलाके वाली मजबूरी दा नाम आया रोने सज्जाद रो रो के आते तुसा नेजा कड़िया डिठी मां टुरदी शराबियां विचो मेरिया अखियां रंगा बदलाए डिठे नचदे कातला अली अकबर दे ये गैरत चिकार कुकाए मातमियों रज के मातम करिए रोने सजा करो रुकिया दे डिठा दाज लुटिंदा बस ज़दारो एक मिसरा हो मुसाहिब दा पढ़सा खुदा न करे किसी भी इलाके टाउन या कस्बे दे अंदर कोई ऐसी सिचुएशन होवे कोई छोटी जी बच्ची मर वंजे यार कोई ऐसी सिचुएशन होवे छोटी जी बच्ची मर वंजे कल्ला बिरा होवे जड़ा कल्ली बहन दा जनाजा चाही बंदा होवे तू उनका दुश्मनी होवे ते तू आंख से पीछा हट वंज किते छोटी बहन दा जनाजा देख के मर न वंजे अज़ादारो गुरबत अली दे पुत्र दी शामी शाम दिया गलियां च नचदे बदे हाय एक बुढ़ड़ा पिया है जड़ा बहन दा जनाजा हां अल्लाह वदे हां अल्लाह के रो रो के दे ने को लोगो सजाद दा दिन में मोई पे ने को चाई बेदा जनाजा है मैं बहन कुआं शब्बीर के बदन में जो खून रह गया शब्बीर के बदन में जो खून रह गया वो शाम में सज्जाद की आंखों से बह गया। अज़ादारा ने मज़लूम करबला आपने इंतहाई एहतराम के साथ जनाबे मौलाना गुलाम असगर ऐवान साहब की खिदमत अक़दस में दरख्वास्त गुजार हूँ कि आप तशरीफ़ लाइए और आप क़यामत पर 4 मिसरे पेश खिदमत है। मौलाना साहब, जैसे कि
مولا علی کے بارے میں لوگ اکثر اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ ہم مانتے ہیں، لیکن وہ مانتے نہیں ہیں۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ حیدر کو ہم بھی مانتے ہیں، منافقوں کا مگر اعتبار کیسے ہے؟ علی مولا کی فضائل ہیں وہ ایسے ہیں کہ ہم بیان ہی نہیں کر سکتے۔ مولا کا فرمان ہے نا کہ اپنی مجالس کو مولا کے ذکر کے ساتھ زینت بخشو، اور ہم ادنا سے مولا علی بادشاہ کے ماننے والے کہتے ہیں کہ زمین والا، فلک والا، لحد والا، جنا والا، یہی چار تو مقامات ہیں نا، زمین والا، فلک والا، لحد والا، جنا والا، یہاں والوں کو کیا معلوم حیدر ہے کہاں والا؟ یہاں والوں کو کیا معلوم حیدر ہے کہاں والا؟ وہ کیا ہے؟ نام ایک جیسے ہیں دونوں کارسازوں کے۔ وہ کیا ہے؟ اب کارساز کا مطلب خدا کا واسطہ ہے، مجھ کا فتوہ مت لگا دیجیے گا۔ وہ کیا ہے؟ نام ایک جیسے ہیں دونوں کارسازوں کے، پکارا تھا زمین والے کو، بولا آسمان والا۔ انتہائی احترام کے ساتھ جناب اس علاقے کی اثر آفرین شخصیت، اور میں ذاتی طور پہ بہت زیادہ پسند کرتا ہوں جناب مولانا صاحب کو۔ مولانا صاحب کی صحت و سلامتی کے